अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, हमने चौथा सबक नंबर 4 मुकम्मल किया। आज हम सबक नंबर 5 चाचा नेहरू जो है इसी को पढ़ेंगे। प्यारे बच्चों, मुसन्निफ ने इसमें नए अल्फाज के तौर पे तारुफ कराया है कुछ अल्फाज का जो आपको इस सबक में नए मिलेंगे। वो इस तरह है: रहनुमा, वज़ीर आज़म, अज़ीम, मंसूबा, इंग्लिस्तान, कैम्ब्रिज, ट्रिनिटी, मुतासिर, जदोजहद, जहालत, पैदाइश, महबूब, इंतकाल, तबीयत, ज़हीन, सुधारना। प्यारे बच्चों, इन अल्फाज के माने इस तरह हैं: रहनुमा से मुराद लीडर, रास्ता दिखाने वाला। वज़ीर आज़म पीएम, प्राइम मिनिस्टर को कहते हैं, यानी यहाँ मतलब है आज़म से मुराद बड़ा, वज़ीर बड़ा वज़ीर यानी वज़रा का हेड, इसी को पीएम कहते हैं। अज़ीम बड़ा, मंसूबा तजवीज़ प्लान, इंग्लिस्तान लंदन, कैम्ब्रिज वहाँ पे यूनिवर्सिटी का नाम है, ट्रिनिटी जगह का नाम है, मुतासिर असर करना, असर डालना, जदोजहद कोशिश, जहालत अनपढ़ होना, पैदाइश विलादत जन्मदिन, महबूब प्यारा, इंतकाल मर जाना, मुंतकिल हो जाना, एक जगह से दूसरी जगह जाना, तबीयत मिजाज, ज़हीन काबिल मेहनती, सुधारना दुरुस्त करना। प्यारे बच्चे, यहाँ पे और एक जुज़ यहाँ पे दिया हुआ है ज़रा बूझने के लिए। इतनी सी बिटिया सवा गज चिटिया, यहाँ पे सोई धागा दिया हुआ है। इन्होंने लिखा 4 हुरूफ की चीज़, सीन से शुरू और या पर ख़त्म, यानी सोई जिसे हम टांके लगाते हैं, जिसे हम कपड़ा सीते हैं। और जहनी आजमाइश के तौर पे मुसन्निफ ने यहाँ पे अल्फाज को बेतरतीब लिखा है, जिनको हमें तरतीब देकर सही जुमला बनाना है। मसलन इन्होंने बेतरतीब इस तरह दिया है: खाने, दाल, कम, सोने, कम, बोलने, आदत और की कम। प्यारे बच्चों, इसकी सही तरतीब इस तरह है: कम खाने की, कम बोलने की और कम सोने की आदत डालिए। प्यारे बच्चों, इसमें एक अहम बात यह है कि जब इंसान कम खाएगा उसकी सेहत ठीक रहेगी, कम बोलेगा तो गलतियों लफ्ज़िशों से बच जाएगा, कम सोएगा और मवेशियों की तरह नहीं सोएगा, तो ये आदत इंसान को चुस्त बनाती है और इंसान को कुछ करने के लिए तैयार करती है। इसलिए हमें चाहिए कि हम इन बातों पे अमल पैरा हो जाए ताकि हम भी चुस्त बहादुर काम करने वाले बन जाएं। अब जो हमें टॉपिक जो हमारा है चाचा नेहरू, क्योंकि आप सब बखूबी ये जानते हैं कि बच्चों के साथ चाचा नेहरू को ख़ास मुनासबत थी। वो बच्चों को चाहते थे, बच्चों से प्यार करते थे। तो हमेशा 14 नवंबर को बच्चों के दिन के तौर पर यानी चिल्ड्रंस डे मनाया जाता है।
وہ اسی رہنما اور ہندوستان کے پہلے وزیر اعظم یعنی آزادی کے بعد جو پہلا وزیر اعظم تھا تو انہی کے نام پہ وہ دن منایا جاتا ہے۔ اور یہاں سے شروع کرتے ہیں پیج نمبر 34 سے 34 سے۔ چاچا نہرو ہندوستان کے ان بڑے رہنماؤں میں سے ایک ہیں جنہوں نے ملک کو آزاد کرانے کے لیے قربانیاں دی۔ ان کا پورا نام پنڈت جواہر لال نہرو تھا۔ ان کے آباء و اجداد کشمیری تھے۔ جب ملک آزاد ہوا تو پنڈت جی آزاد ہندوستان کے پہلے وزیر اعظم بنے۔ ان کا شمار دنیا کی عظیم ہستیوں میں ہوتا ہے۔ پیارے بچوں، آپ ذہن میں رکھیں کہ جو پنڈت جواہر لال نہرو یعنی جس کو چاچا نہرو کے نام سے آپ جانتے ہیں کہ ہندوستان کے ان بڑے رہنماؤں بڑے لیڈروں میں سے ایک لیڈر ہیں جنہوں نے ہندوستان کو انگریزوں سے چھڑانے آزاد کرنے کے لیے بہت سی قربانیاں دی، اپنے آپ کو ملک کو انگریزوں سے آزاد کرانے کے لیے بہت محنت کی۔ ان میں چاچا نہرو بھی ایک ہیں۔ ان کا پورا نام پنڈت جواہر لال نہرو تھا، یعنی ان کا اصلی نام جواہر لال نہرو، جبکہ اس کو چاچا نہرو کے نام سے جانا جاتا ہے۔ ان کے آباء و اجداد یعنی ان کے جد، ان کے باپ دادا پردادا وہ کشمیر کے رہنے والے تھے، کشمیری تھے۔ جب ہندوستان یعنی ملک جب آزاد ہوا تو پنڈت جواہر لال نہرو کی قربانیوں کو دیکھ کر، ان کی کوششوں کو دیکھ کر، ان کے کارناموں کو دیکھ کر ہندوستان کے لوگوں نے ان کو ہندوستان کے پہلے وزیر اعظم کے طور پہ منتخب کیا۔ تو اس طرح یہ ہندوستان کے پہلے وزیر اعظم بنے اور ان کا شمار دنیا کی عظیم یعنی بڑی ہستیوں یعنی شخصیتوں میں ہوتا ہے۔ یعنی دنیا میں جو عظیم لوگ ہوتے ہیں، جو اپنے آپ کو قوم کے لیے، عوام کے لیے، اللہ کی مخلوق کے لیے وقف کرتے ہیں، ان کے لیے کام کرتے ہیں، وہ بڑی شخصیتوں میں تصور کیے جاتے ہیں۔ جواہر لال نہرو 14 نومبر 1889 یعنی 1889 عیسوی کو اتر پردیش کے شہر الہ آباد میں پیدا ہوئی۔ یعنی یہ اتر پردیش یو پی جس کو کہا جاتا ہے، اسی کے الہ آباد شہر میں ان کی ولادت ہوئی، پیدائش ہوئی۔ وہ 14 نومبر 1889 تھا۔ آپ کے والد یعنی آپ کے باپ کا نام، آپ کے والد کا نام موتی لال نہرو تھا۔ وہ الہ آباد کے ایک بڑے رئیس سے مراد امیر اور مشہور یعنی جو بہت کافی مشہور تھے، لوگ ان کو جانتے تھے، وکیل تھے یعنی وکالت کرتے تھے، لائر تھے۔ ان کی ماں سروپ رانی یعنی اس کا نام تھا سروپ رانی، ایک نیک اچھی طبیعت مزاج خاتون تھی، یعنی ایک نیک خصلت عورت تھی۔ جواہر لال نہرو کی ابتدائی تعلیم الہ آباد میں ہوئی۔ پیارے بچوں، جواہر لال نہرو نے جو تعلیم کی ابتدا کی ہے، شروع کی ہے، وہ الہ آباد سے ہی کی ہے۔ پھر انہیں انگلستان بھیج دیا گیا۔ جب انہوں نے یہاں پہ تھوڑی سی تعلیم حاصل کی، اس کے بعد ان کو انگلستان تعلیم حاصل کرنے کے لیے بھیجا گیا، اور انگلستان میں انہوں نے اسکول کی تعلیم حاصل کرنے کے بعد جب انہوں نے وہاں پہ اسکول کی تعلیم حاصل کی، اس کے بعد انہوں نے کیمبرج کے ٹرینیٹی کالج میں یعنی کیمبرج یونیورسٹی جو ہے اس کے ایک کالج ٹرینیٹی کا اس کا نام ٹرینیٹی ہے، اور اس میں انہوں نے ایڈمیشن لیا، داخلہ سے مراد ایڈمیشن لینا۔ اس کالج سے ڈگری حاصل کر کے انہوں نے قانون کی تعلیم حاصل کی۔ جب انہوں نے وہاں سے
ग्रेजुएशन की, बाकी तालीम हासिल की। उसके बाद उन्होंने कानून लॉ में डिग्री हासिल की और वकालत की सनद ली, वकालत की सर्टिफिकेट, सनद से मुराद सर्टिफिकेट हासिल की। स्कूल और कॉलेज में वो ज़हीन तालिब इल्म समझे जाते थे, यानी वो स्कूल में, वो कॉलेज में काबिल तरीन शागिर्दों में तस्वुर किया जाता था, क्योंकि वो ज़हीन थे, काबिल थे। वो खेलों में भी हिस्सा लेते थे और मुकाबलों में अव्वल आते थे। यानी पढ़ने के साथ साथ वो खेलते भी थे और खेल में हिस्सा लेते थे और खेल के मुकाबलों में भी अव्वल आते थे। तो इस तरह इस अजीम रहनुमा की ज़िंदगी की तालीमी शुरुआत हुई और इन्होंने अपनी ज़िंदगी को कौम के लिए वक्फ किया। तो इंशाअल्लाह इसका अगला पार्ट कल पढ़ेंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह।